ओवैसी बनाने वालों का इबरतनाक अंजाम और एक ऐसी कहानी जो अपने अंदर कई राज छुपाए हुए हैं। 1974 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान के शहर लाहौर में दुनिया भर के इस्लामी ममालिक के सरबराहान को दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के मकसद काफ़ी जनरल इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस से बाइकाट टूट गया और लाहौर की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में शामिल रहनुमाओं को कैसे बेदर्दी से कत्ल किया गया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बारे में हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल आदिल वॉइस को सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मुबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। ये बात है 21 अगस्त 1969 की, जब मुसलमानों के किबला अवल यरूशलेम पर यहूदियों ने हमला कर दिया और एक बदबख्त यहूदी ने मस्जिद अक्सा को आग लगा दी। इन वाक़यात का पूरी दुनिया के मुसलमानों पर गहरा असर हुआ और हर तरफ से मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस के तहफ़्फ़ुज़ के नारे बुलंद होने लगे। यही वजह थी कि जिसके नतीजे में मुसलमानों की ये नुमाइंदा तंजीम कायम हुई, जिसे OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन या तंजीम तावन इस्लामी कहा जाता है। इस तंजीम में 57 इस्लामी ममालिक शामिल थे। इसके क़याम का मकसद मुसलमानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ था। पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस मोरक्को के शाह हुसैन ने रबात में मुनक़्क़द करवाई। इस वक्त पाकिस्तान के सदर जनरल यहिया खान थे। जब वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए कॉन्फ्रेंस हाल में जाकर बैठे तो इन्होंने देखा कि मुस्लिम सरबराहान के दरमियान एक सिख भी बैठा हुआ है। यह अजीब बात थी। यहिया खान ने सिख की मौजूदगी पर नुक्ता एतराज़ उठाया तो सदर पाकिस्तान को बताया गया कि ये इंडिया का नुमाइंदा है। सदर पाकिस्तान ने कहा यह इस्लामी ममालिक की कॉन्फ्रेंस है, फिर भारत या इसका नुमाइंदा यहाँ क्या कर रहा है। जवाब दिया गया कि भारत में मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद है, तो हुकूमत ने सिख को बतौर नुमाइंदा भेजा है। जनरल यहिया खान ने कहा, मैं इस बात को नहीं मानता। अगर आप लोग मानते हो तो मैं इस कॉन्फ्रेंस का बाइकाट करता हूँ। बहाल में अजीब सूरत हाल पैदा हो गई। सब लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे और इस सिख नुमाइंदे को हाल से बाहर निकालने का फैसला किया गया। तो यूँ पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह हुआ। फरवरी 1974 के आखिरी अशरे में दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस लाहौर में मुनक़्क़द हुई। ये इस कॉन्फ्रेंस का दूसरा इजलास था और ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कायदाना सलाहियतों, काविशों और शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद के माली तावन और सरपरस्ती का नतीजा था। इस कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब के शाह फैसल, लीबिया के मोअम्मर कज़ाफ़ी, बांग्लादेश के शेख मुजीबुर रहमान, मिस्र के अंदर सादात फ़लस्तीन की याद से अरफात के अलावा 50 इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की थी। इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के इनकाद के लिए लाहौर में असम्बली हाल चुना गया। सरबराहान की रहाइश के लिए लाहौर की 50 खूबसूरत तरीन प्राइवेट कोठियों का इंतखाब किया गया और हर कोठी का मालिक खुशी के साथ किसी मुसलमान सरबराह के लिए अपना घर देना पसंद कर रहा था। तमाम मेहमानों के दिन रात मसरूफियात के लिए एक कंट्रोल रूम बनाया गया था। प्रोग्राम के मुताबिक सब ने बादशाही मस्जिद लाहौर में नमाज जुमा अदा की और सफ़ों में ऐसे बैठ के जैसे आम शहरी। इसी रात शाही किला लाहौर में सब ने रात को खाना खाया और 24 फरवरी इतवार की शाम को सब ने शालामार बाग जाना था। इस वक्त इन तमाम रास्तों को इतना सजाया गया था कि पाकिस्तान की तारीख में इस सजावट की मिसाल नहीं मिलती। सारे माल रोड पर बेशुमार आराइशी महराबें बनाई गई। असम्बली हाल, बादशाही मस्जिद, शाही किला और शालामार बाग की सजावट काबिल दी थी। जो महराबें खड़ी की गई इन पर मेहमानों को वेलकम कहने के लिए खूबसूरत अल्फाज का चुनाव किया गया। दिल की गहराइयों से अपने जज्बात का इजहार किया गया। 21 फरवरी की रात तक यही लाहौर दुल्हन की तरह सजा हुआ था और ज़्यादातर सरबराहान मुमलिकत तशरीफ़ ला चुके थे। 3 साल पहले मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बना था। मेहमानों ने सदर बांग्लादेश मुजीबुर रहमान के बारे में पूछा तो बताया गया कि इनको नहीं बुलाया गया। मशावरत के बाद तय पाया कि मुसलमान मुल्क बांग्लादेश के सरबराह को भी दावतनामा भेजा जाए और इस वक्त पाकिस्तान की तरफ से इन्विटेशन लेकर कतर के शेख खुद डाका रवाना हो गए और इसी रात अपने जहाज़ पर मुजीबुर रहमान को लेकर लाहौर आ गए। इस वक्त नमाज जुमा का वक़्त करीब था। हाल से लेकर बादशाही मस्जिद तक सड़क के दोनों तरफ सिक्योरिटी एहलकार मौजूद थे और लोग रोड पर मेहमानों को देखने के लिए मौजूद थे। बादशाही मस्जिद में सैयद अब्दुल कादिर आज़ाद ने नमाज जुमा पढ़ाई और इनके पीछे दुनिया भर के इस्लामी ममालिक के वो सरबराहान जिनका नाम आज भी तारीख लेते हुए
کانپ جاتی ہے۔ وہ خدا کی بارگاہ میں کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے تھے۔ مسلم لیڈرز کا ایسے ایک جگہ اکٹھا ہونا اس وقت بہت بڑی بات تھی اور عالم کفر کے نیندیں حرام ہو چکی تھی۔ 3 دن پاکستان میں یہ کانفرنس جاری رہی۔ کئی اہم فیصلے کیے گئے اور مسلمانوں کو درپیش مسائل پر بات کی گئی۔ گویا سب نے اس بات پر اتفاق کیا کہ ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کا شیر۔ اس وقت کون جانتا تھا کہ لاہور کی اسلامی سربراہی کانفرنس کے بعد اگلے چند سالوں میں دنیا بھر میں ٹیلی ویژن اور نیوز پیپر میں ان سب لوگوں کی موت کی خبریں آئیں گی اور سب رہنماؤں کو بڑی بے دردی سے مار دیا جائے گا، کیونکہ ان کا ایک نعرہ تھا کہ ہم مصطفی ہیں۔ اس کے بعد اسلامی دشمن حکومتیں مل کر بیٹھیں اور اتحاد کو توڑنے کی سازشوں پر کام شروع کیا۔ سب سے پہلے نشانہ بنایا گیا شاہ فیصل بن عبدالعزیز آل سعود کو، کیونکہ سعودی عرب ہی اسلامی سربراہی کانفرنس کا بانی اور شاہ فیصل بہت تیزی سے اپنے ملک میں نہ صرف سماجی جدت لا رہے تھے بلکہ سعودی عرب میں ترقی یافتہ دور کا آغاز ہو چکا تھا۔ اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ سعودی عرب کے پاس تیل کے بے شمار ذخائر تھے۔ پھر یہ ہوا کہ 25 مارچ 1975 کو جب اس اجلاس کو گزرتے ابھی صرف 2 سال ہوئے تھے، شاہ فیصل کویت سے آئے ہوئے ایک وفد سے ملاقات کر رہے تھے جس میں ان کے سوتیلے بھائی مسعد بن عبدالعزیز کا بیٹا فیصل بن مسعد بھی موجود تھا، جو اس کویتی وفد کے ساتھ آیا تھا۔ شاہ فیصل نے اپنے بھتیجے کو پہچان لیا اور عرب کلچر کے مطابق اپنا ماتھا اس کے آگے کیا تاکہ وہ بوسہ لے، مگر اس نے اسی وقت اپنی جیب سے پسٹل نکال کر شاہ فیصل کو گولی مار دی اور ایک گولی شاہ فیصل کے کان پر لگی اور دوسری منہ پر۔ ہاسپٹل جانے کے بعد شاہ فیصل شہید ہو گئے۔ یوں پہلا نشانہ شاہ فیصل بن عبدالعزیز آل سعود خادم حرمین شریفین کو بنایا گیا۔ کس نے سازش کی اور کہاں سے یہ سارا معاملہ کنٹرول ہوا تھا، کسی کو کچھ نہ پتہ چلا۔ بس اس کے بعد مسعد کو سزائے موت سنائی گئی اور سرعام اس کا سر اڑا دیا گیا۔ دوسرا نشانہ بنایا گیا شیخ مجیب کو۔ اگست 1975 کو بنگلہ دیش میں مارشل لا لگا اور کچھ فوجی جوانوں نے صدارتی ہاؤس میں گھس کر شیخ مجیب الرحمان اور ان کے پورے خاندان کو ایک ہی رات موت کے گھاٹ اتار دیا۔ حسینہ واجد اور ریحانہ یہ 2 بچ گئے کیونکہ یہ دونوں اس وقت جرمنی میں تھی۔ اس وقت بھی امریکہ کی CIA کا نام لیا جاتا رہا کہ یہ سب وہاں سے کنٹرول ہوا۔ اب باری تھی ذوالفقار علی بھٹو کی۔ بھٹو بڑے دلیر آدمی تھے اور اسلام دشمن قوتوں کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے۔ 77 کے الیکشن میں پیپل پارٹی نے تاریخی کامیابی حاصل کی، اگر دوسری طرف 9 پارٹیاں نے دعویٰ کیا کہ دھاندلی ہوئی ہے، اور 5 جولائی 1977 کو ضیاء الحق نے حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ اس وقت بھٹو پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ چلایا گیا اور عدالت نے بھٹو کو حیرت انگیز طور پر سزائے موت سنا دی اور 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو رات کی تاریکی میں پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا گیا اور اس کانفرنس میں موجود ایجپٹ کے انور سادات بھی نشانہ بنائے گئے اور ان کو بھی اسلامک جہاد سے تعلق رکھنے والے خالد نے سرعام قتل کر دیا۔ اور اس وقت جب وہ قومی دن کے موقع پر تقریب میں کھڑے تھے تب باری تھی یاسر عرفات، کیونکہ یاسر عرفات میں کانفرنس میں مسئلہ فلسطین پر بات کی تھی۔ 2004 میں یاسر عرفات کو اسرائیلی انٹیلی جنس ایجنسی کی طرف سے مبینہ طور پر زہر دیا گیا جس سے ان کی موت واقع ہو گئی، اور مشہور یہ کیا گیا کہ یاسر عرفات کو ایڈز تھی۔ اب اس کانفرنس میں شرکت کرنے والے آخری لیڈر لیبیا کے معمر قذافی کی باری تھی۔ 20 اکتوبر 2011 کو لیبیا کے صدر کرنل قذافی، جنہوں نے ستمبر 1969 میں اقتدار پر قبضہ کیا تھا، باغیوں کو ایک پائی میں چھپے ہوئے ملے جہاں انہوں نے نیٹو کی بمباری سے بچنے کے لیے پناہ لی تھی۔ لیبیا کی خانہ جنگی جس میں معمر قذافی کے مخالفین کو امریکہ اور نیٹو کی پشت پناہی حاصل تھی کہ شروع ہوتے ہی دارالحکومت پر قبضہ ہو چکا تھا اور قذافی اس کے بعد صورت میں پناہ گزین تھے۔ بمباری کے دوران ان کے سر پر چوٹ بھی آئی۔ تقریباً مردہ حالت میں آیت میں چھپے ہوئے قذافی ملے اور ہجوم نے اس کو پتھر مار کر قتل کر دیا۔ لاش کو صورت کی سڑکوں پر گھسیٹا گیا۔ یہ تھا اسلامی سربراہی کانفرنس میں شریک حکمرانوں کا عبرتناک انجام۔ افسوس کہ اس کے بعد اس تنظیم کے پلیٹ فارم سے صرف کانفرنس اور اجلاس کیے گئے۔ آج تک اس کے بعد اس تنظیم سے مسلمانوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اس تنظیم نے مسلمانوں کے مفادات کے لیے آج تک کوئی کام نہیں کیا، صرف اجلاس کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے یہ تنظیم بنائی تھی، وہ لوگ جن سے عالم کفر ڈرتا تھا، ان کو ایک ایک کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اسی امید کے ساتھ دیجیے اجازت کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔